हमारे साथ मौजूद है रिलेशनशिप कोच मिसेस खान। मिसेस खान, कैसी हैं आप और क्या समझती हैं कि शादी के लिए आइडियल उम्र कौन सी है? देखें, एक जब इंसान मैच्योर हो जाता है, लेकिन आफ्टर 18 जो अब आप देखें कि बच्चे मैच्योर हैं, वो अपना काम हैंडल कर सकते हैं, वो अपने आप को आगे बढ़ा सकते हैं, उनमें इतनी सलाहियत होती है कि वो चीज़ों को अच्छे बुरे को समझ सकें और उनकी पढ़ाई भी साथ साथ हो रही हो। पढ़ाई देखें, तालीम बहुत ज़रूरी होती है जी। तो इनिशियल कम से कम बीए तो किए हुए हो लड़की, बीकॉम, बीबीए किए हुए हो, तो वो 19-20 साल में कर लेती हैं बच्चियाँ। तो उस वक्त उनमें मैच्योरिटी लेवल ज़रा आ जाता है। लेकिन बाज़ बच्चियाँ 19-20 साल में भी बड़ी बचगाना हरकतें करती हैं, वो इमेच्योर होती हैं, वो इतना सोसाइटी को समझ नहीं पाती, वो इतना बोझ नहीं उठा सकती जैसे वो 22-23 साल की होकर, तब उनमें ज़्यादा अक्ल और शऊर आता है। लेकिन बाज़ बच्चियाँ ज़्यादा मैच्योर होती हैं, बड़ी समझदार होती हैं, हर चीज़ में एडजस्ट, कुछ बच्चियाँ तो 28 साल की उम्र में भी इमेच्योर होती हैं, तो क्या उनको शादी नहीं करनी चाहिए? नहीं, वो 28-30 साल उनका रवैया जिन्होंने चेंज नहीं होता, और थोड़ा सा देयर इज समथिंग नॉट मेंटली, बट वो चीज़ों को एब्जॉर्ब देर से करती हैं, वो चीज़ों को देर से समझती हैं, वो चीज़ों में टाइम लगाती हैं, वो स्लो होती हैं, हर चीज़ में ही स्लो होती हैं। बाज़ लड़कियां बड़ी एक्टिव होती हैं, कुदरती उनमें एक सलाहियत ज़्यादा होती है, तो ज़्यादा कामयाब जिंदगी किनकी गुजरती है, एक्टिव वालों की या स्लो वालों की? कामयाब जाहिर है जो ज़्यादा एक्टिव हो, जो ज़्यादा समझदार हो, जो हर चीज़ को एब्जॉर्ब कर ले, हर चीज़ में अकोमोडेट कर ले अपने आप को, हर चीज़ को समझ सके, अच्छी बुराई में तमीज़ कर सके। और ये नहीं कि कहते हैं ना लल्लू किस्म की है वो, यानी उसमें कुछ इतना सेंस नहीं। बाज़ लोगों में सेंस ज़्यादा होता है। लड़कों में भी आए ना मिसेस खान, लड़कियों पे बाज़ लोग बहुत, लड़कियों को ही आप कह रही हैं, लड़के भी तो लड़कों में भी ये चीज़ होता है, बिल्कुल same is the case with the boys, it goes with the boys also, कि बाज़ लड़के जो होते हैं बड़े इंटेलिजेंट होते हैं, हर चीज़ को समझ लेते हैं, घर आते ही सबके मूड्स देखकर सब कुछ सोच समझ लेते हैं, अगले की बातचीत को, बीवी की बातचीत को, क्या टॉन्ट कर रही है, किस तरह बिहेव कर रही है, किस तरह बात कर रही है, किस तरह लेकर चल रही है, वो एकदम अपनी बीवी की बात समझ जाते हैं कि अच्छा, आज इसका ये बताइएगा कि शादी के वक्त लड़के और लड़की के दरमियान जो उम्र का गैप है वो कितना होना चाहिए? नॉट नेसेसरी। देखें, इट डिपेंड्स। बाज़ दफ़ा तो क्लासमेट्स में, कॉलेज मेट्स में जो शुरू से पढ़ते आए हैं, और या जो कॉलेजेस में आकर कुछ उनकी इंटिमेसी डेवलप हो गई है, या उनको कोई लड़की पसंद आ गई है, तो दोनों अपने माँ बाप से बात करते हैं और आगे बात बढ़ा लेते हैं, तो वो भी अच्छा एक जेस्चर है। चूँकि आप क्लासमेट्स भी होते हैं, आप इंसान को जान पहचान भी लेते हैं, उससे बात कर रहे होते हैं, उसका बिहेवियर ऑब्जर्व कर रहे होते हैं, तो उसके साथ इंटरेक्शन इतना होता है कि इंसान उसके साथ एडजस्ट हो चुका होता है, मतलब उसकी हरकतें, उसके तौर तरीके, उसकी बातें उसको समझ में आ रही होती हैं, एंड वाइस वर्सा लड़के को भी और लड़की को, दोनों को एक दूसरे से इंक्लिनेशन होती है और उनसे वो एडजस्ट अकोमोडेट कर चुके हैं। अब रहा बाद में माँ बाप, रिलेशनशिप कोच हैं आप, बहुत सारे कामयाब रिश्ते भी करवा चुकी हैं, तो ये बताएं कि जो डिमांड्स आती हैं, जिससे सुनकर आपका भी मूड ऑफ हो जाता है कि ये कैसी डिमांड है, वो क्या होती है? क्या कोई 40 साल का लड़का है तो उसकी माँ कह रही है कि मुझे 19 साल की या 20 साल की प्यारी सी लड़की चाहिए, और रंगत पे भी बात होती है? हाँ, ये यहाँ पे जब लड़कों की बड़ी उम्र हो जाती है ना, जैसे 35 की, वो सोच रहे थे उस बहन की हो जाए, उसकी हो जाए, उसकी हो जाए, बहनों से फारिग होकर, और वो बात भी किसी हद तक सही होती है कि बहनों से फारिग होकर कि फिर मैं करूँगा शादी, उनकी फिर हो जाती 35-36 उम्र। अब अम्माओं के दिमाग में वही होता है कि मैं 23-24 साल की लड़की ले जाऊँ। 23-24 साल के लड़कियों में रिश्ता डालती हैं, तो वो लड़की वाले जो होते हैं उसको रिजेक्ट करते रहते हैं, क्योंकि आजकल बहुत ज़्यादा एज फैक्टर में नहीं होती। हमारे ज़माने में तो 10-12 साल का भी एज फैक्टर चल जाता था, देखते थे बच्चा जो है, लड़का जो है
وہ اب اسٹیبلش ہو گیا ہوا ہے, اس کے پاس ہر چیز ہے, وہ لڑکی کو اچھی طرح لے کر چلے گا, وہ لڑکی کو سنبھال لے گا. لیکن مسز خان یہ بتائیے گا, جو لڑکی والے ہیں ان کی طرف سے بھی تو ایک ڈیمانڈز آتی ہوں گی نا, کہ لڑکا اتنا پڑھا لکھا ہو, فائنینشلی اتنا اسٹیبل ہو, اور اس کا اپنا گھر ہو. وہ کس قسم کی ڈیمانڈز آتی ہیں, اور وہاں پر کس معاملے پہ جا کے بات پھر رک جاتی ہے؟ بہت. اب دیکھیں نا, انیشلی ہر بچے کے پاس انڈیپینڈنٹ گھر نہیں ہو سکتا. ضروری نہیں ہے کہ اس کے پاس انڈیپینڈنٹ, وہ شیئر کر رہا ہے, گھر کی گاڑیاں ہیں, ایک یا دو, یا بائک ہے, ایک آدھ بائک ہے, ایک آدھ گاڑی ہے, اس طرح آپس میں شیئر کر لیتے ہیں. بھئی آفس کے بعد چلو دوسرا بھائی لے لے گا. اب وہ ذرا اپنا, اب یہ نہیں ہے کہ ہر ٹرانسپورٹ جو ہے ہر بندے کے لیے گھر میں اکیلے سب کی ہو, یہ نہیں ہوتا. یو ہیو ٹو شیئر. آپ کو شیئرنگ میں رہنا پڑتا ہے. شروع میں آپ گھر بھی شیئر کر رہے ہوتے ہیں, آپ اپنی ٹرانسپورٹ بھی شیئر کر رہے ہوتے ہیں, بہت سے ایک ہی کچن شیئر کر رہے ہوتے ہیں. مسز خان, آج کل تو بڑا مسئلہ آ گیا ہے. آج کل جو نیو جنریشن ہے وہ کہتی ہے کہ ہمیں اسپیس چاہیے, ہمیں الگ گھر چاہیے, ہمیں الگ سارا ماحول چاہیے. نہیں, یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا. یہ لڑکیوں کو آپ سمجھائیں, پڑھائیں, بتائیں کسی بھی طریقے سے کہ ڈے ون سے کبھی بھی الگ نئی چیز مل سکتی. یو ہیو ٹو گو اینڈ شیئر, یو ہیو ٹو میک یور اسپیس. آپ کو اسپیس خود بنانی پڑتی ہے, اسپیس ملتی نہیں ہے. ایک کمرہ تو مل جائے گا آپ کو, اسی ڈرائنگ روم میں سب آئیں گے, سب کے مہمان آئیں گے. اتنا آپ کو, آپ کے گھر میں کیا الگ الگ ڈرائنگ روم ہوتے تھے؟ الگ گاڑی چاہیے, الگ گھر چاہیے, الگ, آپ کے پاس الگ گاڑی ہوتی تھی. آپ کی اماں کے گھر میں الگ گاڑی اگر آپ کو دی ہوئی تھی تو آپ اماں سے کہیں کہ وہی گاڑی مجھے بھی ساتھ دے دیں. اگر اتنی ڈیمانڈز ہیں تو ماں باپ کو وہ ڈیمانڈز پوری کر کے بھی بھیجنا چاہیے لڑکیوں کو. سمجھ میں آئی لڑکیوں کو بات؟ اگر آپ اسپیس چاہتی ہیں تو ان کو اپارٹمنٹ دے دیں. بھائی پہلے تو آپ کو سب کے ساتھ رہنا پڑتا ہے. لیکن مسز خان, آپ کی ساس کے طور طریقے ہمیں تو دیکھیں ڈیمانڈ بہت زیادہ ہے, لیکن جاب اس طرح سے نہیں ہے مسز خان. تو پھر کیسے ڈیمانڈ پوری کی جا سکتی ہیں؟ دیکھیں, نہیں, ڈیمانڈز تو پوری انسان کی ساری زندگی نہیں ہو سکتی. لیکن ڈیمانڈز تو اتنی کر دی ہیں ہم نے اپنے پیر چادروں سے باہر نکال لیے ہیں. جبھی تو یہ لڑائی جھگڑے اور ڈیورس ریٹ کیوں بڑھ رہا ہے؟ واٹ از اسپیس؟ کیا اسپیس چاہیے آپ کو؟ کمرہ نہیں ملا ہوا, آپ کے بچے ہوں گے ایک اور کمرہ مل جائے گا. پھر زیادہ کچھ سب کے بچے ہوں گے تو آپ لوگ ظاہر ہے ایک 10-12 سال میں اپنا اپارٹمنٹ یا اپنے گھر میں شفٹ ہو جائیں گی, یا اپنا کرائے پر لے لے گی. تو یہ چیزیں جو ہوتی ہیں یہ ڈیولپ ہو رہی ہوتی ہے سائیڈ بائی سائیڈ. ٹائم کے ساتھ ساتھ آپ کو ہر چیز اسپیس بھی مل جاتی ہے, آپ کو سب کچھ مل جاتا ہے. آپ ہبڑ دبڑ اتنا کیوں مچایا ہوا ہوتا ہے؟ اسپیس اسپیس اسپیس. کیا اسپیس؟ ہم جب گئے تھے شادی کر کے ہمیں کیا اسپیس نہیں ملی تھی؟ جب بچے ہوئے ہمیں اسپیس نہیں ملی تھی؟ This is all nonsense. دیکھیں, آپ زندگی میں ترقی کرتے ہیں, جس طرح آپ زندگی میں ترقی کرتے ہیں ویسے آپ کی خوشحالی آتی ہے, ویسے ہی آپ کو اسپیس مل رہی ہوتی ہے, ویسے ہی آپ کا فریج بھی الگ ہو رہا ہوتا ہے, ویسے آپ کے کمرے میں بھی فریج ہوتا ہے, ویسے آپ کے پاس ایک گھر کا بھی فریج ہوتا ہے. بہت شکریہ. خان نے بڑی زبردست ٹپس دی ہیں کہ اسپیس کی جو بات کرتے ہیں, اسپیس آپ نے خود بنانی ہے. دوسری بات یہ کہ وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں تبدیل ہوتی ہیں, تو گھر سے سارا کچھ لے کر آئیں. اور دوسرا یہ, میں اس میں ایڈ کرنا چاہوں گی کہ آپ ہسبینڈ وائف جو ہیں اگر مل کر کام کریں تو ساری خواہشات اور ساری ڈیمانڈز پوری ہو سکتی ہیں, بجائے یہ کہ آپ سارا کچھ اپنے مرد پر ڈال دیں. اٹس ناٹ گڈ. ہم پرعزم ہیں آپ کو آگاہ کرنے کے لیے. اگر آپ دنیا بھر سے حاصل ہونے والی اطلاعات, معلومات اور خبریں جاننا چاہتے ہیں تو ابھی سنو نیوز کا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں.